बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुल्क नमरूज़ पहाड़ों की तरकी में वाक़या है। पहाड़ों पर घने जंगल हैं जिनमें हाथी, गैंडे, घोड़ा, भेड़िए, भेड़ और दीगर जानवर बकसरत पाए जाते हैं। शहर नमरूज़ पर एक खुदातर्स बादशाह की हुकूमत थी जिसके इंसाफ का ऐसा शोशा था कि लोग नौशारा के बजाय इसकी मिसालें दिया करते थे। पर किस्मत का चक्कर तो किसी लम्हे भी उलट सकता है। यही नमरूज़ के साथ हुआ। इसको किसी की नज़र लग गई। एक आदमखोर शेर वहाँ आ गया। सुबह, दोपहर, शाम, जिस वक्त इसे भूख लगती वो जंगल से शहर में आ जाता और अपनी भूख मिटाता। इस शेर के बारे में एक चीज़ अजीब थी, वो सिर्फ़ औरतों को शिकार बनाता था। मर्दों को अगर वो सिर्फ उस वक्त मारता जब वो किसी औरत का शिकार करने में इसके ख़िलाफ़ मुरहम्मत करते। शेर का ऐसा खौफ तारी हुआ कि दिन के वक्त भी गली कूचे वीरान हो गए। सब शहरी अपने अपने घरों को ताला लगाकर और खिड़कियां दरवाज़ों को मजबूती से बंद कर घर में छुपे रहते। सिर्फ बालिग मर्दों को बाहर निकलने का हौसला होता, क्योंकि उन्हें पता था कि शेर उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगा। बादशाह तक ये खबर पहुंची तो उसने दरबार ख़ास तलब किया ताकि इस मसले पर गौर व खोज किया जाए। इसने वज़ीर आज़म से राय तलब की, वहशी दरिंदे से औरतों को कैसे बचाया जाए, इस मसले का क्या हल है। वज़ीर आज़म ने कहा, हमारे पास उम्दा शुमार तो नहीं है, लेकिन सुना है कि शेर अमूमन उस औरत को शिकार बनाता है जो सुर्ख या गुलाबी लिबास पहनती है। अगर औरतों पर पाबंदी लगा दी जाए, वो सुर्ख या गुलाबी कपड़े नहीं पहनेगी तो शेर उन्हें नहीं मारेगा। बदकिस्मती से दरबारी मस्करे ने इस मौके पर बोलने की गलती कर दी। इसने कहा कि मेरी सोच के मुताबिक। सब दरबारी इसके ये अल्फाज सुनकर हंसने लगे। बादशाह ने हंसते हुए कहा, मियाँ मस्करे, तुम अब सोचने भी लगे हो? क्या तुमने सुना नहीं कि वज़ीर आज़म ने क्या कहा? वो इस वजह से वज़ीर आज़म है कि वो बहुत अक्लमंद हैं और तुम इस वजह से शाही मस्करे हो कि तुम सोच नहीं सकते और तुम्हारी बेवकूफ़ियों पर सब हंसते हैं। बादशाह ने हुक्म जारी किया कि आइंदा से कोई औरत सुर्ख या गुलाबी लिबास नहीं पहनेगी और अब तमाम लोग घरों के दरवाज़े खोल दें और औरतें अपना काम दोबारा मामूल के मुताबिक सर अंजाम देने लगीं। बदकिस्मती से इसी शाम शेर ने एक और औरत का शिकार कर लिया। इसने सब्ज़ कपड़े पहने हुए थे। बादशाह ने अगली सुबह दरबार को लगाया और फिर गौर फिक्र करने लगे, शेर के हमले की क्या वजह हो सकती है और मसले को कैसे हल किया जाए और वहशी दरिंदों से औरतों को कैसे बचाया जाए। इस मर्तबा कोतवाल ने बात की, मेरे ख्याल में मसला कपड़ों की रंगत का नहीं है। इस औरत ने लहंगा पहना हुआ था। शेर समझा कि ये कोई बहुत मोटा ताज़ा शिकार है जिसमें से खूब गोश्त निकलेगा, इसलिए इस पर हमला आवर हो गया। दरबारी मस्करे ने दोबारा बोलने की कोशिश की, मेरी सोच के मुताबिक। बादशाह अपना पेट पकड़कर हंसने लगा और बाकी दरबारी भी हंस हंस कर धोरे हो गए और मस्करे की बात कहकों के शोर में दब गई। कोतवाल की बात सबको समझ में आ गई। चुनाचा बादशाह ने हुक्म जारी कर दिया, आइंदा शहर में कोई औरत लहंगा नहीं पहनेगी और सब औरतें बेफिक्र होकर गली मोहल्ले और बाज़ारों में आज़ादी से घूमें। हुआ यूं कि इसी शाम एक और औरत को शेर उठा के ले गया। इसने तो सुर्ख कपड़े नहीं पहन रखे थे और ना ही लहंगा। बादशाह ने दरबार ख़ास जलसा तलब किया और पूछा, वहशी दरिंदे से औरतों को कैसे बचाया जाए, इस मसले का क्या हल है। अब दरबारी मस्करे ने सबसे पहले बोलने की कोशिश की, मेरे ख्याल में। सब ज़ारो करार हंसने लगे। बादशाह ने हाथ उठाकर मस्करे को मज़ीद कुछ कहने से मना किया और अपने उस्ताद से मुखातिब हुआ, या हज़रत, वज़ीर और तवक्कल का मशवरा तो गलत निकला। आप दोनों जहां का इल्म रखते हैं, हमें बताएं कि इस मसले को कैसे हल किया जा सकता है। शेख साहब ने फरमाया, मसला लिबास की रंगत या किस्म का नहीं है, मसला लिबास की तराश खराश का है। जब लिबास में से औरत की बाजू, टांगें और चेहरा दिखाई देता है
تو گوشت دیکھ کر شیر وحشی ہو جاتا ہے۔ ساری غلطی عورت کی ہے جو شیر کے جذبات کو مشکل کرتی ہے۔ اب اس وحشت سے عورت کو بچانا ہے تو انہیں افغانی برقع پہننے کا حکم دیا جائے جس میں ہاتھ، پیر یا آنکھ تک دکھائی نہیں دیتی۔ شیر کو گوشت دکھائی نہیں دے گا تو وہ حملہ نہیں کرے گا۔ مسخرے نے پھر بولنے کی کوشش کی، میرے دماغ میں یہ بات آتی ہے۔ سب درباری بے تحاشا ہنسنے لگے۔ بادشاہ نے ہنستے ہوئے کہا، میاں اگر تمہارے پاس دماغ ہوتا تو تم شاہی مسخرے کیوں ہوتے؟ تمہارے پاس دماغ نہیں ہے، اس لیے تو سب تمہاری باتوں پر اتنا ہنستے ہیں کہ تمہارے درباری مسخرہ مقرر کیا گیا ہے۔ شیخ صاحب نے درست فرمایا ہے، یہی مسئلہ ہے اور ان کے مشورے پر عمل کرنے سے حل ہو جائے گا۔ حکم جاری کر دیا گیا، آئندہ نیم زور کے تمام عورتیں افغانی برقع پہنیں گی اور شیر انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا۔ بدقسمتی سے اس مرتبہ تو شیر نے عین 12 بجے دوپہر ایک عورت پر حملہ کر دیا اور اسے اٹھا کے لے گیا۔ ایک بار پھر دربار لگایا گیا۔ بادشاہ اب بہت پریشان تھا۔ اس کے قابل ترین وزیر امام دار برقرار رکھنے کے لیے مشورے توکل اور سب سے بڑے عالم و کامل علم بھی یہ مسئلہ حل نہیں کر سکے۔ اب بادشاہ پر عوام بھی عدم و اہتمام کرنے لگی تھی اور اس کی بات پر یقین کرنے کو تیار نہ تھا کہ لباس ٹھیک کیا جائے تو شہر شیر کی عورتوں کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ بادشاہ نے پھر سب سے مشورہ طلب کیا، وحشی درندے سے عورتوں کو کیسے بچایا جائے؟ اس مسئلے کا کیا حل ہے؟ خوب سوچ سمجھ کر حل بتائیں۔ حل ناکام ہوا تو حل تجویز کرنے والے کو عبرتناک سزا دی جائے گی۔ سب درباریوں کو سزا کا سن کر سام سوکھ گیا، مگر احمق مسخرہ پھر بول اٹھا، میرے خیال کے مطابق۔ سب درباری مسکرانے لگے، مگر بادشاہ ایک طنع کی کیفیت میں تھا۔ اس نے چڑھ کر کہا، ایک بار ہی بتا دو کہ تمہارے ننھے سے دماغ میں کیا کھچڑی پک رہی ہے تاکہ ہم اسے ایک مرتبہ سن کر کوڑے کے ڈھیر پر پھینکیں اور پھر سب قابل و دانش لوگوں اس مسئلے پر یکساں سے غور کر سکیں۔ مسخرے نے کہا، میرا خیال کے مطابق مسئلہ عورتوں کے لباس میں نہیں ہے، شیر کی فطرت میں وحشت ہے۔ عورت خواہ جو لباس پہنے، اس درندے نے اس پر حملہ کرنا ہی کرنا ہے تاکہ اپنی بھوک مٹا سکے۔ عورت پر پابندی لگانے کی بجائے شیر کو قابو میں لایا جائے۔ شہر کے دروازوں کے پاس تمام چھتوں پر تیر انداز مقرر کر دیے جائیں اور جیسے ہی شیر شہر میں داخل ہو وہ اسے تیروں سے چھلنی کر دے۔ کسی دوسرے درباری نے کوئی مشورہ نہ دیا تو بادشاہ نے لاچار ہو کر مسخرے کی تجویز کے مطابق چھتوں پر تیر انداز مقرر کر دیے۔ دوپہر کو جیسے ہی شیر شہر میں داخل ہوا تو اس پر ہر طرف سے تیر برسانے لگے اور چند لمحوں میں وہ مارا گیا۔ یہ دیکھتے ہی شہری اپنے گھروں سے نکل آئے اور پورے نمروز میں ایک بڑا جشن منانے جانے لگا۔ اب عورتیں اس وحشی درندے سے محفوظ ہو گئی تھیں۔ نتیجہ، درندے کو قابو کرنا مفید ہوتا ہے۔ لباس پر پابندی لگانے سے وحشت نہیں رکتی۔ لباس جیسا بھی ہو، درندہ اپنی فطرت پر چلتا ہے۔